बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए सब भाई मिलकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक मरतबा हदिया दुरूद सलाम पढ़ लें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह का ये बैत भी नाज़रीन इश्क़ के मुतल्लिक़ है, जिसमें आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इश्क़ हकीकी आशिक़ को किस मुकाम तक पहुँचाता है। आइए इस मुकाम के बारे में हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह से ही पूछते हैं कि आप रहमतुल्लाह अलैह क्या फ़रमा रहे हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इश्क़ चलाया वल आसमाना फ़र्शों अर्श विखाया हो। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इश्क़ जब अपना अरूज पाता है तो उसकी परवाज़ आसमानों की तरफ होती है। आशिक़ ज़मीन पर बैठे हुए भी अर्श तक देखता है। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल्लाह पाक का आशिक़ जब इश्क़ हकीकी में रंग जाता है तो इश्क़ हकीकी उसे अरूज बख्शता है। फिर वो ज़मीन पर बैठा हुआ भी रब ताला के अर्श के नज़ारे करता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और अल्लाह पाक की रहमत अपने आशिक़ पर इस अंदाज़ में बरसती है जिस तरह कुरान पाक में पारा नंबर 18 सूरह अल नूर आयत नंबर 35 में फरमाने रब्बे ज़ुल जलाल है, अल्लाह अपने नूर की तरफ जिसकी चाहता है रहनुमाई फरमाता है। पारा नंबर 13 सूरह यूसुफ आयत नंबर 76 में फरमाने रब्बे करीम है, हम जिसके चाहते हैं दर्जे बुलंद कर देते हैं। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब नूरुल हुदा कलाम एक मुकाम पर फरमा रहे हैं, मैं खुदा ताला को बेचशम देखता हूँ और बेज़ुबान उससे हम कलाम हूँ। आशिकान इलाही का इस जहान में यही हाल है। सुभान अल्लाह। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह इस बैत के दूसरा मिसरा में फरमा रहे हैं, रो नी दुनिया ठग न सानू साडा जी घबराया हो। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ऐ दुनिया हमें अपने जल्मों के ज़रिए हमारे ईमान और इश्क पर डाके न मार, हमें परेशान न कर, हमारा तुझसे कोई ताल्लुक़ वास्ता ना है। हम तो जब से तेरे दरमियान आए हैं हमारा दिल घबरा रहा है, क्योंकि हम तो इस आलम के रहायशी हैं जहाँ हमें हर लम्हा दीदारे खुदा नसीब होता था और तू हमें अपने मकरो फ़रेब में उलझा रही है। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब मुहब्बतुल इसरार में एक हदीस पाक नकल फरमाते हैं कि रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया सरासर मकरो फ़रेब है, बग़ैर मकरो फ़रेब के वो हासिल हो ही नहीं सकती। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब ऐनुल फ़क्र में एक मुकाम पर फरमाते हैं, अगरचे दुनिया ही तेरा मकसूद व माबूद है और अक्सर लोगों का यही शेवा है, मगर आशिकों की नज़र में दुनिया धुएँ की तरह नापायदार और फजूल है। कलीदुल तौहीद कलाम में एक मुकाम पर हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जो लोग दुनिया की कैद में फंस जाते हैं उनके वजूद में ख़तरात शैतानी, वसवसा, वहम, नफसानी हिर्सो हसद, लालच, तमा और तकब्बर करार पकड़ लेते हैं। वो अना, तकब्बर और गुरूर करने लगते हैं जिसके सबब वो राह हक़ से मतलब भटक जाते हैं। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह इस बैत के तीसरा मिसरा में फरमाते हैं, असां मुसाफिर वतन दुराडा कूड़ा लालच लाया हो।
اس مصرع میں لفظ دراڈا کا ذکر ہے یعنی بہت دور، اور دوسرا لفظ ہے کوڑا یعنی جھوٹا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ہم عاشق لوگ اس دنیا میں مسافر کی طرح آئے ہیں اور ہمارا وطن بہت دور ہے، ہمیں اپنے وطن کو واپس جانا ہے، ہمیں تو اپنے مکر و فریب کے جھوٹے لالچ میں نہ پھنسا، ہمیں تیرے اندر ہرگز نہیں رہنا۔ جو تیرے مکر و فریب میں پھنس گیا اس کا تو سب کچھ برباد ہو جائے گا۔ سورہ ال عمران آیت نمبر 185 میں فرمان رب ذوالجلال ہے، آخر کار ہر شخص کو مرنا ہے اور تم سب اپنے اپنے پورے اجر قیامت کے روز پانے والے ہو۔ سورہ الانعام آیت نمبر 98 میں فرمان رب کریم ہے، پھر ہر ایک کے لیے جائے قرار ہے اور ایک اس کے سونپے جانے کی جگہ، یہ نشانیاں ہم نے واضح کر دی ہیں ان لوگوں کے لیے جو کچھ سمجھ بوجھ رکھتے ہیں۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب محبت الاسرار میں ایک حدیث پاک نقل فرماتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا ایک ساعت ہے، پس انسان اس میں اطاعت کرے اور خواب غفلت سے بیدار ہو۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنے اس بیت کے چوتھا مصرع میں فرما رہے ہیں، مر گئے مرن تھیں پہلے باہو، تا مطلب نو پایا ہو۔ یہ مصرع آپ رحمۃ اللہ علیہ نے موتو قبل انتا موتو کے مطابق فرمایا ہے، یعنی آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مرنے سے پہلے مر جاؤ، یعنی اس فانی دنیا میں رہتے ہوئے اپنی خواہشات نفس کو ختم کرو، اپنے اندر کے نفس امارہ کو مارو، تب ہی مرنے سے پہلے مرو گے، تب ہی اپنے مطلب کو یعنی دیدار خدا کو پاؤ گے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 154 میں فرمان رب ذوالجلال ہے، اور جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جائیں انہیں مردہ نہ کہو، ایسے لوگ حقیقت میں زندہ ہیں مگر تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہوتا۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب توفیق الہدایت میں ایک حدیث پاک نقل فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کی زندگی کا اختتام محبت الہی میں ہو وہ شہید کی موت مرتا ہے۔ اسی کتاب میں ایک اور حدیث پاک آپ رحمۃ اللہ علیہ نقل فرماتے ہیں، اولیاء اللہ مرتے نہیں بلکہ ایک گھر سے دوسرے گھر میں نقل مکانی کرتے ہیں۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب طرفۃ العین میں ایک مقام پر فرماتے ہیں، جو کوئی فقر کی راہ اختیار کرتا ہے اس کا نفس اس کا ہو جاتا ہے۔ امید ہے ناظرین آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ ابیات باہو کے بیت نمبر 128 کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔